अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िर वाक़या बहावल नगर, और आपने देखा कि कुछ इस्तीफ़े आए, लोगों ने वर्दियां नौजवानों ने जलाई, कितना गम और गुस्सा है ये आपने देखा। और उसके बाद मज़ीद इस्तीफ़े जो हैं वो तैयार हैं, जो नौजवान बगावत करने के ऊपर उतर आए हैं और उनको रोकने के लिए अब क्या इक़दाम किए जा रहे हैं। और दूसरी जानिब खुद आर्मी चीफ साहब मैदान के अंदर हैं। एक वीडियो वायरल हो रही है और वो पुलिस वालों से क्या खिताब कर रहे हैं, खुद उन्होंने पुलिस जिंदाबाद के नारे लगाए। ये एक वीडियो वायरल हो रही है और उन्होंने क्या गुफ्तगू की पुलिस के नौजवानों से, ये भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। नाज़िर सबसे पहले ये साने की तरफ आने से पहले, वाक़या की तरफ आने से पहले और आर्मी चीफ की वीडियो की तरफ आने से पहले मैं आपको बताऊं कि सियासी मैदान गर्म होने जा रहा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों का एक बड़ा इम्तिहान अब शुरू होने जा रहा है। आज भी ईद के तीसरे रोज़ भी शेर अफजल मरवत ने अपने आबाई हल्के में बड़ी तादाद में लोगों से खिताब किया, बड़ी तादाद में लोग निकले, उनसे वादे लिए कि आप पंजाब में मेरे साथ निकलेंगे इमरान खान की रिहाई के लिए। तो अब जो है वो आपको पता है कि कहा यह जा रहा था कि रमज़ान के बाद, ईद के बाद जो है वो इमरान खान की रिहाई के लिए बड़ी कैंपेन जो है वो चलाई जाएगी, जिसके लिए मुख्तलिफ जगहों के ऊपर जो है वो जलसे भी रखे हैं। जैसे कल पशीन के अंदर है, जो उमर अयूब साहब हैं वो अपने काफ़िले के साथ कोयटा पहुंच गए हैं और वहां जाके उन्होंने गुफ्तगू की। और अब मुख्तलिफ अब ये देखना है कि क्या, मैं आपको ये बता दूँ, बड़ी खबर मैं आपको दे रहा हूँ कि मैंने पहले भी दी थी, केपी के गवर्नमेंट के हवाले से बड़ा जो है वहाँ पे उनकी अक्सरियत में गवर्नमेंट है और खान साहब को भी बड़ी तवक्को थी। तो केपी के गवर्नमेंट जो है, ये बड़े वसूख के साथ ये बात कर रहा हूँ मैं कि केपी के गवर्नमेंट के अंदर गड़बड़ है। यानी कि जिस तरह था कि जनाब वो अली अमीन गंडापुर साहब इमरान खान साहब की राय के लिए आते ही, हलफ उठाते ही वो और कोई काम नहीं करेंगे, वो इमरान खान के लिए महाज खड़ा कर देंगे। तो वो महाज खड़ा करने वाले नहीं, अली अमीन गंडापुर साहब आपको पुरसकून नज़र आएंगे। बाकी मैं अभी कुछ चीज़ें नहीं आपके सामने रख सकता, आप खुद इसको डिकोड कर लीजिएगा, आने वाले दिनों में आपको खुद आइडिया हो जाएगा। ऐसे काम मुख्तलिफ जगहों के ऊपर जलसे, अब यानी कि ये रियलिटी है। यानी कि अब क्या अवाम को, इमरान खान के वोटर को या इमरान खान को धोखा दिया जाएगा कि जनाब हम बड़ी कैंपेन चला रहे हैं, जलसे जुलूस कर रहे हैं और नाम के होंगे या दिल से होंगे, ये चीज़ आप आपने ज़हन में रखनी है। और इस हवाले से आज जब वहाँ पहुँचे तो उन्होंने गुफ्तगू भी की। उन्होंने, उमर अयूब ने कहा कि मौजूदा हुकूमत फार्म 47 की बसाखियों पर बनी है। 8 फरवरी को इलेक्शन में पीटीआई को दीवार से लगाया गया और उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई शाह महमूद कुरैशी को जेल में डाला गया। मुखालिफिन कहते हैं हमें उम्मीदवार नहीं मिलेंगे, तहरीक इंसाफ को उम्मीदवार भी मिले और कामयाब भी हुए। अपोजिशन लीडर ने कहा कि जो समझते थे कि पार्टी ख़त्म हो जाएगी उनकी खाम ख्याली साबित हुई। ऐवान की ये पोजीशन जो है वो मजबूत तरीन होगी। पाकिस्तान में आइन और कानून का फुकदान है, कानून की पासदारी होगी तो मुल्क आगे बढ़ेगा। और उन्होंने मजीद कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का ख़त सामने आया है, इन जजेस को दबाव में लाने की कोशिश की गई। सुप्रीम कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद के हाई कोर्ट के जजेस की धमकी हमें इस खतूत मिलेगा। पशीन में बड़ा पावर शो पाकिस्तान तहरीक साफ करने जा रही है, और इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से और ये मैंडेट वापस लेने के हवाले से। अब मैंडेट वाला जो है उसके ऊपर भी ठोस बयानियाँ ये नहीं बना सके और उसके ऊपर भी चीज़ों को कवर नहीं कर सके, और वो भी एक हिसाब का कोई इतना मजबूत ये फार्म 45, फार्म 47 वाला बयानिया नहीं रहा। उसके ऊपर भी ये कोई बड़ा स्टैंड या कोई उस तरह उस बयानिया को ये बेच नहीं सके। ये सीधी सीधी बात है कि उस बयानिया को इतना अच्छे तरीके से ये कैश नहीं कर सके इस चीज़ को भी। बरकैफ अब आते हैं जो, अब देखते हैं, ये भी इम्तिहान है। मैं कह रहा हूँ कि ये इमरान खान साहब को सिर्फ दिखाते हैं कि जी हम बल्ले बल्ले करवा रहे हैं, वोटर को तसल्ली देते हैं कि जी हम बड़ी एफर्ट कर रहे हैं, या वोटर को इंगेज करके धोखा देने की कोशिश करते हैं। ये अब वक्त के साथ चीज़ें पता चलेंगी। नाज़िर वाक़या बहावल नगर, आपको पता है कि जिस तरह वो चीज़ें हुई और उसको एक मामूली वाक़या करार दिया गया और फिर रिएक्शन आया, इस्तीफ़े आए, और उसके बाद जो है वो अब कहा यह जा रहा है कि मज़ीद नौजवान जो हैं वो गम और गुस्से के अंदर हैं, बगावत के लिए तैयार हैं, इस्तीफ़ों के लिए तैयार हैं। और अब नाज़िर इस हवाले से ख़बर ये है कि वो जो जिस तरह भी वाक़या हुआ, लेकिन जिस तरह उनका मोराल डाउन हुआ नौजवानों का सबके सामने, और आईजी पंजाब को इस पर बड़ा रगड़ा लगा है। आईजी पंजाब ने जिस तरह वो अपना एक इमेज बिल्डिंग की थी
ٹک ٹاک پہ اور ویڈیوز بنا کر کے خود ہی وہ اینکرنگ کرتے تھے اور وہ تمام چیزیں سوشل میڈیا کے اوپر بڑے ایکٹیو تھے، نوجوانوں کو جا کر کے بڑا ملتے تھے، بہت سے لوگوں کی انہوں نے پروموشنز کی، یہ تمام چیزیں. تو وہ آئی جی کہیں نظر نہیں آئے، تو اس حوالے سے وہ آئی جی کے بھی بڑا خلاف ہو گئے. تو اب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ بڑے سخت احکامات آئی جی کی جانب سے ہیں کہ جو نوجوان استعفیٰ دے گا، جو نوجوان اس طرح بغاوت کرے گا، جناب اس کے جو اس کو بہت کہہ لیں گے مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. استعفیٰ تو دے گا، نوکری تو اس کی جائے گی، لیکن جو مطلب اس کے ساتھ اگر وہ اس طرح کے اقدامات کرتے ہیں تو پھر ان کو مزید اور بھی نقصانات جو ہیں وہ بھی بھگتنے کے لیے وہ تیار ہیں. یعنی اس طرح لوگوں کو اب ڈرا کر کے، اپنے نوجوانوں کو اس طرح ڈرا کر کے جو ہے وہ خاموش کروایا جا رہا ہے. یعنی اندر بہت زیادہ غم و غصہ ہے نوجوانوں کے اندر، پنجاب پولیس کے اندر. لیکن اب ناظرین، جس طرح یہ واقعہ پیش آیا اور کسی جیسے میں نے بھی کہا کہ اس کو اچھے طریقے سے ہینڈل کیا جا سکتا تھا، پنجاب پولیس کا مورال جو ہے وہ اپ کیا جا سکتا تھا، اس کو یہ صلح صفائی بڑے اچھے انداز میں کروائی جا سکتی تھی، اس معاملے کو ایک اچھے انداز میں ٹیکل کیا جا سکتا تھا، ایک مطلب اچھی خاصی پریس کانفرنس کی جا سکتی تھی، مس انڈرسٹینڈنگ اس کو قرار دے کر کے. یعنی کہ ظاہری بات ہے اس سے جو اس وقت پولیس کی کتوں والی ہو رہی ہے، سیدھی سی بات ہے. اور پولیس کے اوپر جو لوگوں کا، یا پولیس کو اب لوگ بڑا وہ ایک عجیب ہی نظر سے دیکھ رہے ہیں کہ آخر یہ کس طرح کی فورس ہے، تو وہ چیزیں نہیں ہوتی. تو اب یہی چیز، اب جو ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، اب یہی چیز، اس طرح کی چیز ان نوجوانوں کو بیچ میں کھڑا کر کے بھی آرمی چیف صاحب کر لیتے، یا آئی جی اس طرح جا کر کے خود میدان میں اترتے. حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ آئی جی میں بھی ہمت نہیں ہے، سی ایم صاحبوں میں بھی ہمت نہیں ہے کہ اس معاملے کے اوپر کوئی بات کر سکیں، اس معاملے کو ٹیکل کر سکیں. یہ ناظرین، آرمی چیف صاحب پولیس والوں کے درمیان کھڑے ہوئے ہیں. ایک جانب تو ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ ریاست کی لڑائی لڑ رہے ہیں، اللہ کی لڑائی لڑ رہے ہیں اور اللہ کے لیے لڑ رہے ہیں، اور خود پنجاب پولیس کے نعرے پولیس کے نعرے لگا رہے ہیں، کیونکہ یہ کے پی کے اندر ہے. یہ بم دھماکے کے بعد کے یہ مناظر ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہاں پہ ان سے خطاب کر رہے ہیں. یہی چیز، اسی طرح کے مناظر پنجاب پولیس کے ساتھ دیگر ہوتے تو میرا خیال ہے کہ یہ جتنی بھی اس وقت معاملات بڑھے ہوئے ہیں وہ حل ہو سکتے ہیں. ویڈیو آپ دیکھیں، ویڈیو کے بعد مزید بات کرتے ہیں. تمہیں پتہ ہونا چاہیے، ریاست کی جنگ لڑ رہے ہو، اللہ تم لوگوں کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ تم لوگ اللہ کی جنگ لڑ رہے ہو، اس کے ساتھ نہیں ہے، کیونکہ اللہ نے حکم دیا ہوا ہے. یہ مولوی صاحب کھڑے ہیں، ان کو پتہ ہوگا. انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ ویسعون فی الارض فسادا ان یقتلوا، آگے کیا ہے، او یسلبوا او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف او ینفوا من الارض. آپ نے یہ سارے کام کیے ہیں. اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول سے لڑائی کرتا ہے اور زمین پر فساد کرتا ہے، ساتھ ہی اس کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے ذالک خزی فی الحیات الدنیا، یہی ہے نا، اور آخرت میں، یہ دنیا میں سزا ہے، اس کی آخرت میں اور ملے گی. ٹھیک ہے، یہ ہے آپ کا قانون، یہ ہے اللہ کا قانون، اور آپ چونکہ اللہ کے قانون پہ چل رہے ہو، آپ اللہ کے سپاہی ہو. کوئی دنیا کی طاقت آپ کو ہرا نہیں سکتی، یاد رکھنا میری بات، ٹھیک ہے. سب قربانیاں ہوتی ہیں اللہ کے راستے پہ، کوئی آپ کو ہرا نہیں سکتا. تو یہ اس ایمان کے جذبے کے ساتھ جو ہے میدان میں اترا کرو، ٹھیک ہے. پاک فوج پوری ہر وقت جو ہے آپ لوگوں کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے. اور ہمیں فخر ہے اپنی پولیس کے اوپر اور اپنی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے اوپر. کے پی پولیس زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد، پاکستان زندہ باد. گڈ، شاباش. پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاک زندہ باد. ناظرین، ہم اپنی ویڈیو دیکھی، بڑا زبردست شاندار خطاب، اور نوجوانوں کو آرمی چیف صاحب نے موبلائز کیا، ان کو ایک رسپیکٹ دی، خود ان کے نعرے لگائے، اور انہوں نے کہا کہ آپ ہمارا فخر ہیں
یعنی کہ اس طرح ان نوجوانوں کے ساتھ بھی کوئی چلے آرمی چیف صاحب خود نہ آئیں، آئی جی صاحب آتے، مریم نواز صاحبہ ان کے حکم کے اوپر چلی جاتی، تو میرا خیال ہے کہ بہت کچھ ڈیمیج ہے وہ کور ہو جانا تھا، بہت سی چیزیں کور ہو جانی تھی. ابھی جو معاملہ اتنا بڑا ہوا ہے، یقین کریں چوک چوراہوں کے اوپر وہ لوگ بھی اس کو ڈسکس کر رہے ہیں جو سوشل میڈیا یوز نہیں کرتے. میں نے خود سنا ہے اپنے کانوں سے. تو یہ ناظرین کام اب تک کہ ہم اپڈیٹس ہی، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.